नवाबजादा हाजी लश्करी रसानी साहब आपको प्रोग्राम में खुश आमदीद कहते हैं। सोशल मीडिया पर मुख्तलिफ़ किस्म की जो है ख़बरें चल रही है कि बलूचिस्तान नेशनल पार्टी बलूचिस्तान में हुकूमत कायम करने जा रही है। क्या इन ख़बरों में सदाकत है? देखिए, अगर हम एक पार्लिमानी पॉलिटिकल स्ट्रगल में हैं और पिछले कई दहाइयों से, तो ज़रूर ये भी हमारा हक बनता है कि हम हुकूमत कायम करने में अपना कोशिश करें, ताकि जो हमारा मंशूर है, जिसके तहत लोगों ने हमको वोट दिया, उस पर अमल दरामद कर सकें। कोशिश में कोई कबात नहीं है और मौका मिलेगा अपने सूबे का और लोगों की खिदमत करेंगे, और जिस मंशूर के तहत हम इलेक्शन में जीते हैं उस पर अमल दरामद करने की कोशिश करेंगे। अपोजिशन की जितने भी जमातें हैं उनसे रब्ता आप लोगों ने की है? देखिए, हम अपोजिशन में बैठे हैं और हमारा रब्ता अपोजिशन के जो पार्टियां हैं, इस वक्त अपोजिशन में हम 3 पार्टियां बैठे हैं और तीनों में एक हमांगी है। तीनों मिल के कोई फैसला कर सकते हैं जब भी हालात इस किस्म के होंगे कि हम या अपोजिशन के कोई भी पॉलिटिकल पार्टी बलूचिस्तान में जो बैठा है, जो हुकूमत साजी में अपना किरदार अदा कर सकता है, तो हम मिल के काम कर सकते हैं। PDM के जलसे में, PDM के प्लेटफॉर्म पे मुख्तलिफ नज़रियात, मुख्तलिफ आइडियालॉजी से ताल्लुक़ रखने वाले पार्टीज़ और माजी के सख्त आपस के अरीफ तरीन पार्टीज़ एक प्लेटफॉर्म पे थे। इसकी वजूहत क्या थी? देखिए, पॉलिटिकल पार्टीज़ का मकसद ये होता है वो अपने नज़रिए और मंशूर के मुताबिक सियासी अमल और मैदान में रहे। इस वक्त जो मुल्क को सबसे बड़ा बहरान है कि वो एक सहमी मार्शल का कैफियत है, और अक्सर पॉलिटिकल पार्टीज़ इस नतीजे पहुँचे हैं कि पाकिस्तान उस वक्त तक अपना सालमियत कायम रख सकता है जब तक जेन्युइन डेमोक्रेसी नहीं होगा। इसीलिए मुख्तलिफ नज़रिया के पॉलिटिकल पार्टी PDMA के इस प्लेटफार्म पे जमा है और उनका कोशिश है कि इस मुल्क में एक जेन्युइन डेमोक्रेटिक सिस्टम आए जहाँ आइन और पार्लियामेंट का बालादस्ती हो। PDM को, पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट को हम हकीकी आवाम की नुमाइंदा समझे या सिर्फ इसको नवाज शरीफ की बयानिया समझे? देखिए, हकीकी नुमाइंदे को उस वक्त पता चलेगा जब मुल्क में जेन्युइन डेमोक्रेटिक प्रोसेस के तहत एक शफाफ इलेक्शन का इनेकाद होगा। लेकिन इस वक्त क्योंकि ये तमाम पॉलिटिकल पार्टीज जिस प्लेटफॉर्म पे जमा है, वो चाहते हैं कि वो डेमोक्रेटिक प्रोसेस और शफाफ इलेक्शन का रास्ता हमवार हो। उसका नुमाइंदा होने का सबसे बड़ा जो है मिसाल ये है कि कोयटा का जो जलसा था, आपने देखा कि वहाँ कोई फ़ंड तो तकसीम नहीं हो रहे थे, वहाँ डेमोक्रेसी के हवाले से बात हो रहा था, और बालादस्त तबका जिसने इस मुल्क के पार्लियामेंट को यरगमाल किया है, इलेक्शन कमीशन यरगमाल है, ऐसे बाकी इदारे भी जो इस वक्त तक कोलैप्स हो चुके हैं, उन सब को यरगमाल किया है। तो ये नुमाइंदा होने का सबसे बड़ा निशान ये है कि लाखों के तादाद में लोग कोयटा के जलसा में जमा हुए, और इसी तरीके से मैं समझता हूँ पेशावर, लाहौर और मुल्तान और कराची में भी लोग जब आइंदा जलसे होंगे, लाहौर में होगा, लाखों की तादाद में लोग जमा होंगे। ये निशानी है कि लोग इस इत्तेहाद को अपना नुमाइंदा समझते हैं। बलूचिस्तान नेशनल पार्टी पार्लिमानी सियासत में अगर आप मरकज़ में देखेंगे तो वो इमरान खान जिस हुकूमत PTI की जिस हुकूमत पर धांधली का इल्ज़ाम था, जिस हुकूमत पे करप्शन के इल्ज़ामात थे, वही बलूचिस्तान नेशनल पार्टी के वोटों पर वो कायम थे। लेकिन बलूचिस्तान नेशनल पार्टी अब उनसे अपने रास्ते अलग करना चाह रहा है। देखिए, बलूचिस्तान नेशनल पार्टी ने पूरे पाकिस्तान में ये बात कानून के ज़रिए प्रूफ किया कि इमरान खान और उसका टीम सेलेक्टेड है, और हल्का 265 का जो इलेक्शन ट्रिब्यूनल का फैसला, एक तो ये बात क्लियर हुआ। अब बात ये कि आपकी इस राय के साथ एक और राय भी है। अगर हम डायलॉग ना करते तो फिर आपका सवाल ये होता कि आपने डायलॉग का रास्ता क्यों नहीं अपनाया। हमने, हमारे पार्टी ने विफाक को बलूचिस्तान के इश्यूज़ के हवाले से एक डायलॉग का रास्ता दिया, और हमने उनके साथ मशरूत हिमायत की। मशरूत हिमायत का मतलब ये कि जो 6 निकात हमारे थे उसके बुनियाद पे हमने उनका हिमायत किया, कोई उसमें ज़ाती हिमायत नहीं था। अगर आप देखें कि आप भी जानते हैं कि वजारतें यहाँ ऑफ़र होना कोई प्रॉब्लम नहीं, और उन्होंने मीडिया पे भी कहा कि हमने वजारतें ऑफ़र किया। मैं भी कई जगहों पे उनका गवाह हूँ कि उन्होंने वजारतें ऑफ़र की। हमने इश्यूज़ के हवाले से उनके साथ बात किया, जिसके बुनियाद पे हमने वोट दी, और इमरान खान और उसकी टीम जो आज तुरबत में बैठ के बलूचिस्तान के पसमानदगी की बात करते हैं, वो नाकाम हुए बलूचिस्तान को डिलीवर करने में।
اور اس ناکامی کی بنیاد پہ ہم نے اپنا اتحاد ان سے ختم کی, ہم نے اپنا مشروط حمایت ان سے ختم کی. مگر ان کا حکومت آج بھی کھڑا ہے. جس نے بھی ان کی حکومت کو سہارا دیا وہ الگ بات ہے, مگر ہمارے ووٹوں کے بنیاد پہ شاید وہ کے سہارے پہ کھڑا نہیں تھا. ہم نے جو اتحاد کی وہ بلوچستان کے ایشوز تھے, ایشوز پہ کو حل نہیں کر سکے, جس کے بنیاد پہ ہم نے اپنے اتحاد ختم کیا ان سے. اس کے علاوہ جو ہے بلوچستان کی جو جزائر ہے اور اس کے ساتھ ساتھ جو سندھ کی جزائر ہے وہ وفاق کے حوالے کیا جا رہا ہے. دیکھیں, ہم بار بار یہ کہتے ہیں کہ جام کمال خان کے لیے راتوں رات پارٹی بھی بنایا گیا, مسلم لیگ نون سے نکال کے اس کو باپ کا شکل دیا گیا جام صاحب کو. اس کا مطلب یہ ہے کہ جہاں اسٹیبلشمنٹ ایجنسیاں جن کا کام سیکیورٹی کا کام ہے وہ پولیٹیکل پارٹیاں بنا رہے, اس کا مطلب ایک خاص ایجنڈا کے تحت جام اینڈ کمپنی اس کے اتحادی جو بھی ہیں جس پولیٹیکل پارٹی سے تعلق رکھتے ہیں, کچھ تو ان کے پارٹی میں ایسے لوگ ہیں ان کے حکومت میں کہ مرکز میں وہ مخالفت کر رہے ہیں, پی ڈی ایم کا حمایتی ہیں, اور صوبے میں وہ بیٹھے ہوئے ہیں. یہ سب ایک ایجنڈا کے تحت لائے گئے جس میں بلوچستان کے وسائل, اس کے مثلاً جزائر اور معاملات کو وہ جو ہے ان کے ذریعے قانونی اور آئینی اور شکل دینا چاہتے ہیں. ہم اس کا مزاحمت کر رہے ہیں, ہم اس کا مزاحمت کرتے رہیں گے. سندھی نیشنلسٹوں سے بھی ہمارا رابطہ ہے, ہم مل کے بھی اس کا راستہ روکیں گے. پاکستان ایک وفاق ہے اور بلوچستان اور سندھ یا باقی جو وفاقی اکائی ہے, ہم پاکستان کی وفاقی اکائی ہیں. کسی کا یہ باپ کا میراث نہیں ہے کہ ہندوستان سے لا کے ہمارے سر پہ بٹھایا ہے. ہم جزائر کو کسی صورت بھی وفاق کے حوالے ہونے نہیں دیں گے. ہم اس کے لیے اپنا لائے مل تیار کر رہے ہیں. نواب زادہ صاحب, اس کے علاوہ جو ہے نیب کی جانب سے نئے ریفرنسز سامنے آ رہے ہیں. دیکھیں, نیب کو بنیادی طور پہ ڈیزائن اس لیے کیا گیا ہے کہ سیاسی لوگوں کا پگڑیاں اچھالے, اور نیب کا کوئی اور کام نہیں ہے. آج تک اس کا کوئی پروگریس نہیں ہے. اب جو نئے ریفرنسز داخل کیے, جس نے اس کا جواب دینا ہے, میں بیٹھا ہوں, ہم اپنا دفاع کریں گے. اور یہ ایک غیر قانونی ریفرنس داخل کیا ہے, صرف اور صرف ہمیں جو ہے لوگوں کے سامنے, ہمارے جو لوگوں کے درمیان میں جو احترام ہے اس کو ختم کرنے کے لیے, اور اس سے کچھ نہیں ہے. انشاءاللہ یہ اس قسم کے ریفرنسز پچھلے کئی سالوں سے اس کا بیان اور میڈیا ٹرائل ہمارے خاندان کا چل رہا تھا. جن لوگوں نے یہ ریفرنس تیار کروایا, اگر آپ پرسوں دیکھیں, جلد بازی میں ان کے خبر بھی آیا کہ ہم وہ خوشی کا اظہار کر رہے تھے. مگر میں یہ سمجھتا ہوں کہ نہ سیاسی خلا پیدا ہونے دیں گے ہم, نہ قبائلی خلا پیدا ہونے دیں گے ہم. یہ ہمارا وطن ہے, ہم نے اس مٹی پہ خون بہا ہے. یہاں بیٹھ کے اپنے عزت, اپنے وقار, اپنے ناموس, اپنے سرزمین کا دفاع کریں گے. نیب کے ایسے ریفرنسز ہم بہت سنتے آ رہے ہیں اور کریں گے. زیادہ سے زیادہ کیا ہوگا, وہ کوشش یہ کریں گے کہ ہم کو سیاسی عمل سے باہر رکھیں. پارلیمنٹ سے تو جعلی الیکشن کے ذریعے مجھے باہر رکھنے کا انہوں نے کوشش کیا, سیاسی عمل سے باہر نہیں رکھ سکیں گے. کہ بی بی سی جیسے معتبر ادارے نے گزشتہ روز نواب اسلم رسانی کے خلاف ایک رپورٹ شائع کی تھی کہ 21 ارب کے جو ہے ان کے اثاثے ہیں. یہ تو ان اداروں کی طرف سے اس ڈرامے کو رچایا گیا کہ پھر اس کو بھی بی بی سی نے اٹھایا, اور اس کے بعد بی بی سی نے تردید بھی کیا. جب ہم نے اصل حقائق اور ڈاکیومنٹس بی بی سی کے سامنے رکھا اور پھر پاکستانی پریس کے سامنے رکھا, سب جھوٹ نکلا. یہ بلوچستان نیشنل پارٹی اگر بلوچستان میں حکومت بنانے میں کامیاب ہو پائے گی تو وزارت اعلیٰ کے لیے سب سے موزوں امیدوار آپ کی نظر میں اس وقت کون ہو؟ اتحادی طے کریں گے, ہم خود طے نہیں کر سکیں گے, نہ ہمارا پارٹی نہ کیا. جتنے ہمارے ساتھ اتحادی ہیں یا اپوزیشن میں بیٹھے, یہ سب خود بیٹھ کے طے کریں گے. بہت شکریہ, تھینک یو.